अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपने बारे में ना किसी पीर से पूछो ना किसी फकीर से पूछो, बस थोड़ी देर आंखें बंद करो और अपने ज़मीर से पूछो। लोग नसीहत से नहीं ठोकर से सबक लेते हैं, क्योंकि नसीहत अक्सर एक कान से दाखिल होकर दूसरे कान से बाहर निकल जाती है, मगर ठोकर सीधी दिल पर लगती है। इंसान जो खरीद नहीं सकता उसके लिए वह बिक जाता है। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता, ये मेरे रब का वादा है। जब साया कद से बड़ा और बातें औकात से बड़ी होने लग जाए तो समझ जाइए सूरज गुरूब होने वाला है। मतलब की दुनिया है, लोग जनाजा भी अपने सवाब के लिए पढ़ते हैं। जमीन इंतकाल के बाद बंदे की होती है और बंदा इंतकाल के बाद जमीन का हो जाता है। झांकने की बेहतरीन जगह अपना गिरबां है और रहने की बेहतरीन जगह अपनी औकात है। कपड़े इंसान के बदन को ढांपते हैं और गुफ्तगू इंसान की शख्सियत को। क्या खूब थे वह बचपन के दिन जब दो उंगलियां जोड़ने से दोस्ती हो जाया करती थी। अब तो गले मिलने के बाद भी मुनाफिकत नहीं जाती। आपके अल्फाज रद्दी हैं अगर सामने वाला कबारा हो। कामयाबी लोगों की अमानत है, इसीलिए अपने कामयाब होने का राज लोगों को जरूर बताइए। मैं और मेरा खुदा रोज भूल जाते हैं, मैं उसकी अताओं को वह मेरी खताओं को। गम पैसों वालों को भी है और खुशियां गरीब के पास भी है। पहले शर्म की वजह से पर्दा किया जाता था, अब पर्दा करते हुए शर्म आती है। अखबार की झूठी खबरें इंसान खरीद कर पढ़ता है और कुरान की सच्ची खबरें मुफ्त में भी नहीं पढ़ता। शीशा कमजोर तो होता है मगर सच दिखाने से घबराता नहीं है। जिसे नमाज पढ़ के भी सुकून नहीं मिलता, उसे चाहिए कि सुकून से नमाज पढ़ा करे। किसी की नरमी को इसकी कमजोरी ना समझो, अगर वह सर झुकाकर चलता है तो सिर्फ खुदा के खौफ से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान इंसान के अंदर इस तरह दौड़ता रहता है जैसे जिस्म में खून दौड़ता है। नफरत भी भला कोई करने की चीज है, सब्र कीजिए, रहम कीजिए, माफ कीजिए। ऐसे जैसे इंसान मैच्योर होता जाता है, खुशियाँ कम होती जाती है। कुछ लोग अपनी आधी जिंदगी पढ़ने में गुजार देते हैं और सीखते क्या है, दूसरों को नीचा दिखाना। वक्त की दोस्ती तो हर कोई करता है, मजा तो तब है जब वक्त बदल जाए पर दोस्त ना बदले। तुझे तेरी औकात का उस दिन पता चलेगा ए इंसान, जब लोग तुझ पे मिट्टी डालकर हाथ भी तुझ पे झाड़ेंगे। ये दुनिया बहुत खूबसूरत और पुरअमन हो सकती है अगर हर इंसान दूसरे इंसान को जिंदगी गुजारने का वही हक दे जो अपने लिए चाहता है। हमेशा जोड़ने की कोशिश कीजिए, तोड़ने की नहीं। दुनिया में सुई बनकर रहिए, कैंची बनकर नहीं, क्योंकि सुई दो को एक कर देती है और कैंची एक को दो कर देती है। इंसान तो हर घर में पैदा होता है मगर इंसानियत कहीं कहीं पैदा होती है। एक मुद्दत बाद मिली कैद से आज़ादी मोहसिन, पर मिली जब आज़ादी तो पिंजरे से प्यार हो गया। ताल्लुक 2 दिन का हो या 2 साल का, तीसरे शख्स के आने से 2 सेकंड भी नहीं लगते टूटने में। जिस शख्स के बीवी बच्चे उस पर राजी हैं,
اس کی دنیا کامیاب ہے، جس کے ماں باپ اس پر خوش ہیں اس کا دین کامیاب ہے۔ ایسے لوگوں سے بچیں جو لوگوں کے سامنے مذاق میں آپ کی عزت اچھالتے ہیں اور اکیلے میں آپ کے ساتھ مخلص ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ شکوے شکایت کی لت لگ جائے تو ناشکری زبان کی لذت بن جاتی ہے اور انسان ہمیشہ بے سکون رہتا ہے۔ وہ غلطی سب سے بڑی غلطی ہے جس کے غلط ہونے کا احساس تک نہ ہو۔ دوسروں کے ساتھ کیا ہوا، دوسروں کی کہانیوں سے مطمئن نہ ہو۔ اپنے باطن کی کتاب کھولو اور اپنی کہانی لکھو۔ توڑنا نہیں، جوڑنا سیکھو، کیونکہ توڑنے والوں کی حویلیاں ویران اور جوڑنے والوں کی قبریں بھی آباد رہتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، دولت مند ہونے سے انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے اور دولت نہ ہونے پر لوگ اسے بھول جاتے ہیں۔ ہم جو کرتے ہیں وہ کبھی ہمیں غلط نہیں لگتا، ہمیں صرف وہ غلط لگتا ہے جو دوسرے کرتے ہیں۔ تکلیف دینے کے بعد جتائی گئی محبت، نظر انداز کرنے کے بعد دی گئی اہمیت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ کسی سے اپنا موازنہ مت کریں، کم پہن لیں، سستا پہن لیں، سادہ کھائیں لیکن حلال کھائیں۔ شرم اللہ سے آنی چاہیے، بندوں سے نہیں۔ ہمیشہ ان لوگوں کا چناؤ کریں جن کو عزت دینے پر وہ خود سے بڑھ کر آپ کو عزت دیں، اور یہی بہترین لوگوں کی نشانی ہے۔ کچھ لوگوں کے سینے میں دل کی جگہ کیلکولیٹر ہوتا ہے، ہاتھ ملانے سے پہلے حساب لگا لیتے ہیں کہ اس بندے سے مجھے کتنا فائدہ ہونے والا ہے۔ کبھی کبھی انسان کو اس کی بے وقوفی نہیں، اس کی ضرورت سے زیادہ چالاکی لے ڈوبتی ہے۔ اپنے قلم سے وہی لکھو جسے دیکھ کر تم قیامت کے دن خوش ہو سکو۔ اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو، چاہے گھر میں ہو یا راستے میں، کیونکہ جس چیز کے سامنے اللہ کا ذکر کرو گے، چاہے وہ پتھر، پھول، درخت یا کچھ بھی ہو، قیامت کے دن گواہی دے گی کہ یا اللہ تیرا یہ بندہ تیرے ذکر میں مشغول رہتا تھا۔ دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی پاؤں کے نیچے رہنی چاہیے۔ اگر سر پر چڑھاؤ گے تو قبر بن جائے گی، اور قبریں زندہ انسانوں کے لیے نہیں ہوتی۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمارا رب کس کس مقام پر ہمیں گرنے سے پہلے تھام لیتا ہے۔ کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے نکلتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ وقت کی وقت پر قدر کریں، وقت کے پاس بھی اتنا وقت نہیں کہ آپ کو دوبارہ وقت دے سکے۔ غلط بات پر غصہ آ جانا شرافت کی نشانی ہے، لیکن اسی غصے کو پی جانا مومن کی نشانی ہے۔ اللہ کے کاموں میں نہ جلدی ہوتی ہے نہ دیر، بلکہ صحیح وقت پر ہوتے ہیں۔ کفن بھی کیا چیز ہے، جس نے بنایا اس نے بیچ دیا، جس نے خریدا اس نے استعمال ہی نہیں کیا، اور جس نے استعمال کیا اسے معلوم ہی نہیں۔ بس ایک اللہ راضی رہے، دنیا کا معیار تو بدلتا رہتا ہے۔ ہم جس احسان فراموش معاشرے کا حصہ ہیں، وہاں سونے کی پلیٹ میں بھی کچھ دیا جائے تو چمچہ نہ ہونے کا شکوہ بہرحال رہتا ہے۔ اگر کسی اچھے انسان سے غلطی ہو جائے تو درگزر کرنا چاہیے، کیونکہ موتی اگر کیچڑ میں بھی گر جائے تو پھر بھی قیمتی رہتا ہے۔ نفرت نہیں ہے کسی سے، بس اب کوئی اچھا نہیں لگتا۔ صحابہ کرام نیکیاں کر کے بھی روتے تھے، ہم گناہ کر کے بھی نہیں روتے۔